इमरान खान की ताकत हूँ, कमजोरी नहीं। ये 5 तारीख मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा और ये उनके मुंह के ऊपर तमाचा है कि हम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं। भाग रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले से, नशिस्तों के लिए आप कटोरा लेकर गए। तो जब ये बात हुई तो उन्होंने कहा कि ये सिर्फ और सिर्फ मुझे तोड़ना चाहते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को तोड़ना चाहते हैं। तो मैं इमरान खान की ताकत हूँ, कमजोरी नहीं। मैं और इमरान खान साहब हम दोनों इस मुल्क की खातिर, इस पाकिस्तान की खातिर हर तरह की कुर्बानी देंगे। और जेल, आज मैं आप सबको कहना चाहता हूँ कि आज जेल में हैं तो सिर्फ और सिर्फ आपकी खातिर, उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है। अगर एविडेंस की बात की जाए, खान साहब हमेशा कहते हैं कि सीसीटीवी फुटेजेस जिसने चुराई वो 9 मई का मनसूबा साज है, और इसीलिए बारहा कहा कि हमने जो जुडिशल कमीशन है वो बनाने के हवाले से दरखास्त दायर की है, तो वो आज तक क्यों नहीं वो दरखास्त लगाई जा रही। और हम कह चुके हैं कि जो फंडामेंटल राइट्स की वॉलेशन हुई उसकी दरखास्त क्यों नहीं लगाई जा रही। और हम 12 कह चुके हैं जो धांधली डाका डाला गया मुल्क के अंदर, उतने की छुट्टियों के अंदर भी लगा दी जाए जहां पर जजेस भी अवेलेबल नहीं है। लेकिन जो मुल्क के हवाले से जो अवाम का मसला है, जो जमहूरियत का मसला है, जो मुल्क में कानून और आइन की बालादस्ती का मसला है, आज लोगों को अगवा किया जा रहा है, वो मसला है, उसके ऊपर कोई सदेबाब नहीं है, उसके ऊपर कोई सुनवाई नहीं है। तो वो वाज़ह तौर पर कहना चाहता हूँ कि हम हमेशा ये क्लेम करते रहें, डिमांड करते रहें कि मेहरबानी फरमा के वो लगाई जाएं। और जो 5 तारीख है, 5 तारीख को जलसा जो है वो सवाबी में इंशाल्लाह बड़े धूम से और बड़े पुरजोश तरीके से एक बुलंद बड़ा क्राउड जो है आप देखेंगे कि पूरे पाकिस्तान को, हम ये बड़ा वाज़ह तौर पर मीडिया की तवज्जो से कहना चाहते हैं कि पूरा पाकिस्तान उसमें शामिल हो। और खान साहब का ये वाज़ह हुक्म है कि पूरे पाकिस्तान से लोग जो हैं उनको दावत दी जाए, पूरे पाकिस्तान से लोगों को जो है वो कहा जाए कि वो पहुँचें। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये 5 तारीख मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। ये केपी और पंजाब के बॉर्डर के ऊपर जलसा होने जा रहा है। और दूसरे जलसे का भी मैं यहाँ पर अनाउंस कर दूँ कि 13 तारीख को इस्लामाबाद में इंशाअल्लाह ताला जलसा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करने जा रही है। 13 तारीख को अभी मेरी बात हो रही थी उमर अयूब साहब से, तो हमने कोर्ट में भी यही इस्तदा की कि 13 तारीख को हमें जलसे की इजाजत दी जाए। 22 तारीख का वो कहते हैं इंतजामिया वाले कि 22 तारीख आपको देते हैं हम इजाजत, लेकिन हमने उन्हें कहा है कि हमने एक शेड्यूल बनाया है 14 अगस्त को देखते हुए, तो 13 अगस्त को हमें इजाजत दी जाए। हमने जलसा करना है क्योंकि इससे पहले भी इन्होंने खुद कहा कि इजाजत है, लेकिन इन्होंने जानबूझकर ऐन मौके के ऊपर सिर्फ हमारा प्रोग्राम खराब करने के लिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि 2 दिन के अंदर डिसाइड किया जाए। अगर डिसाइड नहीं करते तो जुम्मे को दोबारा जो है, यानी कि एक जुम्मे के लिए उन्होंने डेट दी है कि आप आएं, और अगर आपने फ्रेश दरखास्त देनी है या जो भी आपको ग्रीवियंस हैं वो आप लेकर आएं और हम उसके ऊपर सुनवाई करेंगे। तो हमारा किसी सूरत, हम वाज़िया कहना चाहते हैं कि 22 तारीख को हम नहीं जलसा करेंगे, हम करेंगे जलसा 13 तारीख को, और हम बताएंगे कि ये जगह है, इसके ऊपर हमने जलसा करना है और हर सूरत जलसा होगा। इसके अलावा मैं आपको वाज़िया कहना चाहता हूं कि जो बात चल रही थी कि जमात इस्लामी के धरने को ज्वाइन करने के हवाले से कि आप जाकर ज्वाइन करें, आज खान साहब से जो हमारी मुलाकात जारी है, 6 लोग वहां पर भी मौजूद हैं, तो ये भी मजीद डायरेक्शन जो है इस हवाले से आएंगी। लेकिन जो अलायंस है हमारा, अलायंस, क्योंकि अलायंस के जरिए हम चल रहे हैं, तो उसके सरबराह हैं अचकजई साहब। तो अभी जो बात हमारी डिस्कस हुई है उसमें यही है कि हमने उनको कहा है कि आप जो है वो वहां पर जाने, जो धरना दिया गया है उसको ज्वाइनिंग के हवाले से आप बात आगे बढ़ाएं। डेफिनेटली जब आपने किसी धरने को ज्वाइन करना होता है, पॉलिटिकल एक्टिविटी को ज्वाइन करना होता है, तो आप पहले बातचीत करते हैं तो फिर ही आप जाकर बैठते हैं। ये नहीं होता कि आप गए, उनको पता नहीं है, वो उठ जाएं और आप उधर बैठे हों, तो ये एक तरीकाकार होता है। उस तरीके से हम जाकर उनसे, जो हमारा अलायंस है वो बात करेगा और आपके सामने सारी चीज़ आ जाएगी। अच्छा, इसके अलावा जो हमारे रऊफ हसन साहब और हमारे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो स्टाफ था, कोई चाय बनाने वाला था, कोई खाना बनाने वाला था, कोई वहां पर क्लर्क था, कोई स्टेनो था, कोई फोटोग्राफर था, तो उनको जो उठाया गया था, जो उनके ऊपर कहा गया कि ये दहशतगर्द हैं, जो उनके ऊपर कहा गया कि यहाँ से एक सेल बनाकर पूरी दुनिया में वो अकाउंट्स के जरिए ट्वीट्स जाते हैं, वहाँ से जो है कंपेन की जाती है, इनका कलदम तंजीमों के साथ अलग है, ये पाकिस्तान के खिलाफ बातें करते हैं, ये फौज के खिलाफ बातें करते हैं। आज उन तमाम लोगों की अल्हम्दुलिल्लाह बेल जो है कंफर्म हो गई हैं, और ये उनके मुंह के ऊपर तमाचा है
جنہوں نے یہ جھوٹا مقدمہ بنایا. جب عدالت میں مقدمہ گیا ہے تو وہاں پر کوئی ایویڈنس، ایک چیز نہیں پیش کر سکے، کوئی ایک ڈاکومنٹ نہیں پیش کر سکے، کوئی ایک واٹس ایپ کی کوئی اسکرین شاٹ، کوئی ایسی دستاویزی ثبوت، کوئی ویڈیو، کوئی آڈیو، کوئی ریکارڈ نہیں لا سکے کہ ان کا کس طرح سے تعلق منسوب کیا جاتا ہے. یہ پی ایم ایل این، یہ پیپلز پارٹی، یہ فارم 47 والے جو رات دن لگے ہوئے تھے ٹرولنگ کرنے ہوئے کہ وہاں پر سیل بنا ہوا ہے، دہشت گردی پھیلا رہے ہیں ملک کے خلاف، پوری دنیا میں دہشت گردی کی یہاں سے داستان اٹھتی ہے. تو ان کو میں واضح کہنا چاہتا ہوں کہ ہم محب وطن پاکستانی ہیں. آپ ڈاکہ ڈال کے آئے ہیں، آئین کو ڈیریل کر کے آئے ہیں، اب سینٹ کے اندر اور اسمبلی کے اندر، اور آپ وہ بل پاس کروا کر آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کا 8-5 کا آرڈر تھا، جو سپریم کورٹ کے 11 ججز نے کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف وجود اس کا ختم نہیں اور موجود ہے، آپ اس حکم نامے کو چیلنج کر رہے ہیں، ڈی ریل کر رہے ہیں، اس کو آپ واضح طور پر سپریم کورٹ کے حکم کو نہیں مان رہے، اور آپ اس حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے یہ ترامیم لا کر آپ چاہتے ہیں کہ مخصوص نشستیں جس جماعت کا حق تھیں، جس جماعت کو عوام نے ووٹ دیا تھا، اس سے چھین کر آپ چاہتے ہیں کہ وہ سیٹیں آپ کو دی جائیں. شرم کی بات ہے. پہلے آپ نے ڈاکہ ڈالا فارم 47 کے تحت، پھر آپ نے مخصوص نشستوں کے لیے آپ کٹورا لے کر گئے، اور اب جب سپریم کورٹ کو آپ کہتے تھے کہ وہ فیصلہ دیں اور ہم عمل کریں گے، اب سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے اور آپ جو ہیں وہ بھاگ رہے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے سے اور چاہتے ہیں کہ آئین کو اپنے مطابق آپ چلائیں. ہم کسی صورت نہیں چلنے دیں گے. جو بھی آپ ترمیم لے کر آئیں گے ہم قانونی کارروائی کریں گے، اور اس کے اوپر ہم اس جو آپ ایکٹ کے اندر ترمیم کریں گے اس کو ہم چیلنج کریں گے. ہماری لیگل کمیٹی کی اس کے اوپر پوری نظر ہے، پوری مشاورت ہے، اور ہم اس حوالے سے اپنا پورا عمل بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں. آخر میں سوشل میڈیا کے ہمارے ایکٹیوسٹ، ہمارے ایم این ایز، ہمارے جتنے سوشل میڈیا چلانے والے یا کوئی نہیں چلانے والے، ان کو اغوا کیا گیا ہے. آج تک کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. عدالت نے 12 کہا کہ پیش کیا جائے. کون ہے اغوا کرنے والا؟ کون ہے جو ایم این ایز کو کال کرتا ہے؟ ایک ہمارے ایم این اے نے کہا کہ مجھے کال آئی. ہم نے پوچھا کہ کیا کال آئی؟ اس نے کہا کہ انہوں نے ایک نامعلوم نمبر سے کال آئی اور اس نے کہا کہ آپ آ جائیے. تو میں نے کہا جی کدھر آ جائیے؟ کہتے ہیں جی کہ میں فلاں جگہ سے بول رہا ہوں تو آپ کو آنا پڑے گا، جو نامعلوم لوگ کرتے ہیں. تو اس نے کہا جی کہ میں تو وہ جو 41 والے ہیں ان میں شامل نہیں ہوں، کیونکہ 41 کے حلف نامے جمع ہونے تھے نا سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق. تو اس نے کہا کہ میں تو وہ شمولیت والے میں سے ہوں نہیں، تو میں تو پہلے ہی ای سی پی کی طرف سے ڈکلیئر کیا جا چکا ہے کہ میں ایم این اے ہوں. تو انہوں نے کہا اچھا تم 41 والوں سے ہو؟ اس نے کہا جی کہ میں تو وہ 41 والوں میں شامل نہیں ہوں. تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر تو رہن دے، تیرے آنے کی ضرورت نہیں ہے. لہٰذا اس نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے تو نہ، یہ تو ہم نے 39 والوں کو ہم نے اٹھانا ہے اور اس کو ان کو کرنا ہے، ہم نے تو ان کو تھریٹ کرنا ہے. تو اس طرح سے ہمارے لوگوں کو تھریٹس کیے جا رہے ہیں. حاجی امتیاز کو مقابلے میں جو منڈی باولدین سے ہم نے ایک مقابلے میں اسے چھینا گیا ہے اور چھین کر نامعلوم جگہ پر لے گئے ہیں. ہم کسی صورت یہ نہیں ہونے دیں گے، اور آپ یہ سمجھیں کہ ہم پیچھے ہٹ جائیں یا ہم اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں یا آپ سمجھیں کہ ہم بات نہ کریں گے. ہم سوال کریں گے. ہم ٹیکس دیتے ہیں، ہم اس ملک کے شہری ہیں، ہمیں سوال کرنا ہے، آپ کو جواب دینا ہے، آپ کو جواب دینا ہوگا. آپ نہیں بھاگ سکتے. یہ پوری قوم آپ سے سوال کرے گی اور آپ کو ہر سوال کا جواب دینا ہوگا. یہ شعور والے لوگ ہیں، ان میں شعور ہے، ان کو شعور عمران خان نے دیا ہے اور یہ شعور کوئی چھین نہیں سکتا. انشاءاللہ تعالی عمران خان کی قیادت میں پوری پارٹی منظم ہے اور انشاءاللہ تعالی یہ ہماری جو جدوجہد ہے لیگل پیراگ کے اندر جاری رہے گی.